जापान एक अरसे तक अमेरिका की गोद में बैठा रहा और उससे ये तवक्को करता रहा कि वो उसको हमेशा बचा लेगा। पहले शुमाली कोरिया से और अब ईरान से और दीगर ममालिक से, और किसी तरह भी अगर उसकी दोस्ती अमेरिका के साथ रहती है तो उसको किसी तरह किसी और से दोस्ती करने की दुनिया में ज़रूरत नहीं है। वो उसके लिए किसी भी वक्त पहुँचेगा, कहीं भी पहुँचेगा, और चूँकि वो सबसे बड़ी ताकत है दुनिया की तो वो उसको बचा लेगा और उसको नई मंडियों तक रसाई भी दिलाएगा। लेकिन अब मामला ये हुआ है कि ईरान की से जंग के बाद अमेरिका इस हद तक कमज़ोर हो गया है कि आबनाए हुर्मुज़ से गुज़रने के लिए अगर अब किसी की इजाज़त चाहिए तो वो ईरान है, और ईरान से बात किए बगैर किसी मुल्क का जहाज़ वहाँ से नहीं गुज़र सकता। और अब ईरान ने एक बहुत ज़बरदस्त काम किया है, उसने जापान से जुड़े एक जहाज़ को खलीज फ़ारस के पास से गुज़रने की इजाज़त दे दी है और उससे कोई पैसे भी चार्ज नहीं किए हैं। मेरा नाम अज़हर अली ख़ान है और आप देख रहे हैं आज की बात। जापान से जुड़ा एक जहाज़ था, जापान लिंक था जहाज़, वो वहाँ से गुज़र रहा था खलीज फ़ारस से, और उसका मकाम था आबनाए हुर्मुज़। उसको वहाँ से गुज़रना था और उसके बाद आगे जाना था, और उसको ईरानी पासदारान इनकलाब ने रोक लिया और वहाँ से नहीं गुज़रने दिया। उस पर जापान के 4 क्रू मेंबर्स थे जो जापानीज़ थे, वो उस पर सवार थे, और उस पर ऑयल टैंकर था, उसमें बहुत ज़्यादा बड़े पैमाने पर ख़ाम तेल लदा हुआ था। अब इसको जब ईरानी पासदारान इनकलाब ने रोक लिया तो उनके पास कोई और चांस इसके अलावा नहीं था कि वो वापस चले जाएं या फिर वो बहुत ही भारी टोल टैक्स अदा करके फिर वहाँ से गुज़रें, क्योंकि ये जहाज़ करीब इसलिए आया था आबनाए हुर्मुज़ के कि उसको इस बात का यकीन था कि अमेरिका जो है वो वहाँ पर उसकी नाकाबंदी है, बड़ी मौसर नाकाबंदी है, 15,000 उसके एहलकार हैं, बहुत से वॉरशिप्स वहाँ खड़े हुए हैं, एक बहुत बड़ा ब्लॉकेड लगा हुआ है, और वहाँ पे अमेरिका करीब आएगा, ईरान को शिकस्त देगा, हराएगा, कुछ बमबारी करेगा और उसके बाद उस जहाज़ को निकाल कर ले जाएगा, और उसे किसी से डरने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन जब अमेरिका करीब नहीं आया तो उस जहाज़ के हमले को तशवीश हुई और उसको लगा कि अब हमें किसी ऐसे मुल्क से बात करनी चाहिए जिससे अमेरिका भी डर रहा है और आबनाए हुर्मुज़ के करीब आने से झिझक रहा है। अब इसके मामले के बाद जब उन्होंने बताया इस मामले को, जापान में जाके बताया, तो पता चला कि जापान में रब्ता करने से पता चला कि किस तरह से वो जहाज़ वहाँ पे फंसा हुआ है और कैसे निकल सकता है। अब जब जापान में रब्ता किया गया तो वहाँ की जो वज़ीर आज़म है उन्होंने बज़ाते ख़ुद फ़ोन किया मसूद पज़ेश्कियान को, जो ईरान के सदर हैं, और उनसे ये दरख्वास्त की कि आप हमारे जहाज़ को आबनाए हुर्मुज़ से गुज़रने की इजाज़त दें। उस पर हमारे 4 क्रू मेंबर्स हैं जो जापानीज़ हैं, उनकी भी जान ख़तरे में हो सकती है, तो किसी तरह कोई ऐसा मिस एडवेंचर उसके साथ ना हो जाए और कहीं कोई ऐसी कोई नागहानी आफत उस पर ना टूट पड़े। आप इसका ख्याल रखें, उसको आबनाए हुर्मुज़ पार करने की इजाज़त दें। और ईरान ने इस हद तक उसको इजाज़त दी कि जापान की वज़ीर आज़म की दरख्वास्त पे न सिर्फ जहाज़ को गुज़रने की इजाज़त दी गई बल्कि उससे कोई टोल टैक्स भी चार्ज नहीं किया गया, जो पहले ईरान ने कहा था कि तकरीबन $20 लाख पर वेसल के हिसाब से चार्ज किया जाएगा, और जब उसको ईरानी करेंसी में वो पेमेंट वसूल की जाएगी तो उसको कौमी ख़जाने में जमा कराया जाएगा, और किसी को ये इस्तिस्ना हासिल नहीं होगा, किसी मुल्क को, किसी शिपिंग लाइन को, कि वो अपने जहाज़ को आबनाए हुर्मुज़ से ईरान की इजाज़त के बगैर गुजार ले और टोल टैक्स अदा किए बगैर गुजार ले। लेकिन जापान को ख़ास तौर पे ये रियायत दी गई और उसके बाद जापान का जहाज़ वहाँ से निकल गया। अब उसी दिन जब ये जापान का जहाज़ निकला है, यानी आज ही, तो एक और ख़बर भी वहाँ से सामने आई है कि जो फुजैरा पोर्ट से जो मुत्तहदा अरब अमारात का एक बहुत ही अहम पोर्ट है, फुजैरा पोर्ट पे लंगर अंदाज था एक जहाज़ जो वहाँ से निकला। 38 नॉटिकल माइल के फासले पे उस पर कुछ लोग सवार हो गए, उसे रोका, उसमें कुछ जो नामालूम लोग थे वो सवार हुए और उसके बाद उसको ईरान की समत ले गए, और महसूस ही होता है कि ईरानी पासदारान इनकलाब ने उसको अपनी तहवील में ले लिया है और उसको ईरान के पानियों में ले गए हैं। और ईरान का चूँकि एक नया मैप उसने जारी किया था ईरान ने, जो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ का था, जिसमें बहुत ही बड़े पैमाने पे बताया गया था कि कहाँ कहाँ ईरानी टेरिटोरियल वाटर्स हैं और कहाँ कहाँ तक वो ईरान अपनी इजारादारी और अपनी हुक्मरानी यहाँ पे कायम रखेगा। तो उसके बाद जब फुजैरा पोर्ट से जहाज़ निकला तो ये समझता था कि ये इंटरनेशनल वाटर्स में है और ये बग़ैर पैसे दिए गुजर जाएगा, लेकिन ईरानी पासदारान इनकलाब ने मुबैना तौर पर, जो अब तक सामने आ रहा है, कि उन्होंने इस वेसल को अपनी तहवील में ले लिया है और उसको ईरान के पानियों की तरफ ले गए हैं। इसी दिन यानी आज ही के दिन वियतनाम से जुड़ा एक जहाज़ है जो यहाँ से गुज़रना चाहता था, उसको ईरान ने
ایران نے اس کو روک لیا ہے اور ایران نے اس کو روکنے کے بعد اس سے بات کی ہے اور اس کے بعد اس کو اجازت ملی ہے کہ وہ یہاں سے گزر جائے. تو مجموعی طور پہ یہ تصویر بن رہی ہے کہ آبنائے ہرمز پہ اب بھی ایران کا کنٹرول ہے. جو ہم پہلے کہتے رہے ہیں آج بھی ایران کا کنٹرول ہے, آج بھی اس کی گرفت بہت مضبوط ہے اور ایران اب تک آبنائے ہرمز کے قریب امریکہ کو نہیں آنے دے رہا. کم از کم 500 کلومیٹر کے ریڈیس میں امریکہ خلیج فارس میں اور خلیج عمان میں داخل نہیں ہو پا رہا ہے آبنائے ہرمز کے قریب, اور جو بھی وہ ناکہ بندی ہے وہ اپنی خوشی کے لیے اپنی ہی ایک خاص جگہ پہ وہ خود ہی کر رہا ہے اور وہ اتنے فاصلے پر ہے کہ وہ جو بحیرہ عرب میں اور خلیج عمان میں پھنسے 2000 تجارتی جہاز ہیں جس میں 20,000 کرو ممبرز ہیں اور وہ بہت زیادہ مشکل میں ہیں, کافی عرصے سے انتظار میں ہیں کہ مستقل جنگ بندی ہو اور یہاں پہ کچھ ٹینشن کی صورتحال کم ہو اس وار زون کے اندر تو وہ آبنائے ہرمز پار کر سکیں اور اپنے ڈیسٹینیشنز کی طرف جا سکیں. لیکن محسوس یہ ہو رہا ہے کہ اس طرح سے وہ ابھی تک نہیں نکل پا رہے اور اس کی ایک ہی وجہ ہے کہ امریکہ اپنی مکمل طور پہ گرفت مضبوط نہیں کر سکا ہے اور ایران کو کمزور آبنائے ہرمز کے آس پاس نہیں کر سکا ہے. اس کے علاوہ خلیج عمان میں بھی جو امریکہ کی گرفت ہے وہ جو ایرانی پانی ہے ان سے بہت دور ہے اور عمان کے پانیوں میں بھی ان کی وہ مضبوط گرفت نہیں ہے جیسا وہ دنیا کو بتاتے ہیں. اور اس کا ثبوت یہ ہے کہ امریکہ بہت سے شپس کو وہاں سے نکالنا چاہتا تھا لیکن اب تک صرف 2 شپس ایسے ہیں جو آبنائے ہرمز وہ پار کرا سکا ہے. اس پورے بلاکیڈ کے دوران اربوں ڈالرز خرچ کرنے کے باوجود, اپنی تمام تر بحری قوت ایک جگہ جمع کرنے کے باوجود, اپنے 15,000 اہلکاروں کو تعینات کرنے کے باوجود امریکہ اب تک محض 2 بڑے شپس کو وہاں سے نکال سکا ہے اور وہ بھی بڑی مشکل سے گئے ہیں. ان کے بھی دل حلق میں آئے ہوئے تھے, ان کو اندازہ تھا کہ کسی بھی وقت ایران جو ہے حملہ کر سکتا ہے اور ان کو سزا کے طور پہ دیکھا جا سکتا ہے. تو اب جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ آبنائے ہرمز اگر پار کرنا ہے تو کسی بھی ویسل کو پہلے تقریباً 20 لاکھ ڈالر کے مساوی ایرانی کرنسی کے اندر پیمنٹ کرنی پڑے گی, ایران کو اجازت لینی پڑے گی, ایک ای میل کرنی پڑے گی, اس ای میل کا جواب آئے گا, اس جواب میں ایک کوڈ موجود ہوگا, وہ کوڈ ایرانی پاسداران انقلاب کے ساتھ شیئر کیا جائے گا. ان کو بتایا جائے گا کہ ہمیں اس کوڈ کے ذریعے پرمیشن دی گئی ہے ایران کی جانب سے, تہران سے ہمیں ایک کوڈ موصول ہوا ہے اور آپ ہمیں گزرنے دیں. تو اس کے بعد نہ صرف انہیں گزرنے دیا جاتا ہے بلکہ ان کو پورا راستہ بتایا جاتا ہے کہ آبنائے ہرمز میں کون سی جگہ بارودی سرنگیں نہیں بچھی ہیں اور کون سا راستہ محفوظ ہے اور کہاں سے آپ گزر سکتے ہیں. اور اس راستے سے بھی ایرانی پاسداران انقلاب ان تجارتی جہازوں کو اپنے حفاظتی حصار میں لے کر آبنائے ہرمز پار کراتے ہیں. تو عملی طور پہ امریکہ آبنائے ہرمز اور اس سے 500 کلومیٹر دونوں طرف خلیج فارس اور خلیج عمان میں مکمل طور پر ناکام نظر آتا ہے, فضاؤں میں ناکام نظر آتا ہے. اس کا MQ-4C ٹرائٹون جو ڈرون ہوتا ہے $240 ملین کا 52,000 فٹ کی بلندی پہ پرواز کر رہا ہوتا ہے آبنائے ہرمز کے اوپر, اچانک 9,000 فیٹ تک نیچے آتا ہے, نارتھ ایسٹ کی طرف مڑتا ہے, ایران اس کی لوکیشن ہے, غائب ہو جاتا ہے. گوگے ایران نے کبھی یہ دعویٰ نہیں کیا کہ اس نے ان کا ایک جو ڈرون ہے, بہت ہی جدید ڈرون جو پورے اوشنز پہ نظر رکھتا ہے, اس کو اپنے پاس ہائی جیک کر کے بلا لیا ہے. لیکن ایسا محسوس ہوتا ہے کہ وہ ایران نے ہی ہائی جیک کیا تھا. اس کے علاوہ KC-135 ان کا آئل ٹینکر, بہت ہی مشہور ریفیولنگ ٹینکر جو ایک گیس اسٹیشن کے طور پہ بھی مشہور ہے, اڑتا ہوا گیس اسٹیشن, وہ غائب ہو گیا. قطر سے اڑا تھا, اس کے بعد آبنائے ہرمز کے قریب گیا اور اس کے بعد غائب ہو گیا اور اس کے بعد نہیں پتہ چلا کہ وہ کہاں ہے. کوئی ایمرجنسی لینڈنگ بھی اس نے نہیں کی, صرف 7700 کا اس نے کوڈ شیئر کیا اپنی بیس کے ساتھ اور وہ اس کا مطلب یہ تھا کہ میں اپنا کنٹرول کھو رہا ہوں, کمیونیکیشن لاس ہو رہی ہے اور میں اب اپنے اوپر قابو نہیں رکھ پا رہا اور شاید میں کسی طرح کی بھی ایمرجنسی لینڈنگ کروں گا یا تباہ ہو جاؤں گا. تو جاپان ایک ایسا ملک ہے جس کی ڈونلڈ ٹرمپ نے وزیر اعظم کو اپنے پاس مدعو کر کے ان کے ساتھ مذاق کیا اور اپنے پاس بٹھا کر پورے انٹرنیشنل پریس کے ساتھ مذاق کیا اور ان سے کہا کہ دیکھا ہاں ہمارا سرپرائز بہت ہی حیران کن ہوتا ہے. اور اس کا صاف سا مطلب یہ تھا کہ وہ ہیروشیما اور ناگاساکی کی طرف اشارہ کر رہے تھے. تو وہ خاتون جو وزیر اعظم ہے جاپان کی, وہ بھی شرمندہ ہوئیں اور ان کی پوری قوم کے دل پہ یہ وار بہت زور سے لگا ڈونلڈ ٹرمپ کا, اور جاپان اسی دن سمجھ گیا تھا کہ وہ اور امریکہ اپنے راستے الگ کر رہے ہیں. اور اب جاپان نے براہ راست ایران سے رابطہ کر کے امریکہ کو اور دنیا کو یہ پیغام دیا ہے کہ جاپان اور امریکہ کے راستے بہت تیزی سے الگ ہو رہے ہیں اور ایک جو خوشگوار سے تعلقات تھے جاپان اور امریکہ کے درمیان, اس میں ایک بہت گہری دراڑ پڑ چکی ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی, ملتے ہیں اگلے ولاگ میں کسی نئی خبر, نئے تجزیے اور نئے زاویے کے ساتھ. اللہ حافظ.